जनवरी शुरू हो चुका है और चीज़ें अब ये मंतकी अंजाम की तरफ, नींदें हराम है, ये मैं बता दूं आपको, बड़ा वाज़ेह तौर पर बता दूं कि गवर्नमेंट की मौजूदा हुकूमत की नींदें हराम है। उन्हें लग रहा है कि कहीं ना कहीं को कंप्रोमाइज़ हो जाना है, कहीं ना कहीं सुलह हो जाना है, कुछ चीज़ें रिवर्सल की तरफ जाएंगी, ये उनके लिए मुसीबत है। और शहबाज शरीफ को अपनी वजारत आला बचाने के क्या क्या मुश्किलें, चलें इस पर गुफ्तगू करेंगे। बुशरा बीवी के बारे में जो बात वकला तब्दीली के हवाले से, देखिए उसकी एक वजह और है, उसको नेगेटिव मत लिया जाए। जंग ने खबर लगाई है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। इंटरनेट जो है ना वो अपना चैलेंज बन चुका है मौजूदा हुकूमत के लिए। बांग्लादेश हसीना वाजिद ने वक्त एक गुजारा तो नसाब में तब्दीलियाँ शुरू हो चुकी हैं, क्या होने लगा और इस पर पाकिस्तान के क्या असरात होंगे, ठीक है ना जी। और मुतालबात तहरीरी तौर पर क्यों नहीं पेश किए जा रहे कमेटी में, राना सनाउल्लाह का क्या नुक्ता नज़र है। सबसे पहली बात चलते हैं कि असा हुण तुर जाना है, दिन रह गए ने थोड़े, और वो बहुत करीब सी चीज़ें हैं जो आपको समझ में आना शुरू हो जाएंगी। शहबाज शरीफ की हुकूमत जाने वाली, राना सनाउल्लाह जो कि शहबाज शरीफ कैंप के हैं, वो याद रखिएगा, और जो शहबाज शरीफ के नवाज शरीफ कैंप के हैं तो वो इस तरफ खड़े हैं तारीख के, और उनकी कोशिश यही है कि चीज़ें उसी के मुताबिक सेटल डाउन हो और वो अपने मामलात को उसी सिमत में लेके जाना चाहते हैं। और वो चाहते यही हैं कि ये चीज़ें सारी सेटल डाउन हो। और इमरान खान खामोशी से बैठा हुआ है, जिद्दत दिलेरी से बैठा हुआ है, ना कोई डर ना खौफ। जो एक मुश्किल वक्त, मैं फिर बता रहा चलो, जो मुश्किल वक्त था इमरान खान ने गुजार लिया है। अब मुश्किल वक्त नहीं है इमरान खान के लिए। इमरान खान बहुत जल्द आप लोगों के सामने होगा। अब हुकूमत बनती या नहीं होती इस पर मैं अभी कोई बात नहीं करना चाहता कि ज़्यादा बातें ना हो जाएं। एक बात जिस पर गुफ्तगू बड़ी मुसीबत पड़ी हुई है कि बुशरा बीवी ने कानूनी मामलात अपने हाथ में देखें, वो बेगम हैं, बेगम साहिबा हैं, खातून अव्वल हैं, और इमरान खान के सारे केसेस, ये कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस की बात नहीं हो रही है। इमरान खान के सारे केसेस हैं, उनमें जो है, और वो मुझसे अच्छी तरह याद है जब बनी काल में मेरी मुलाकातें हुई थी, तो उन्होंने मुझे एक एक केस के बारे में पूछा था। फिर जेल में मेरी मुलाकातें अगर हुई तो वहाँ भी उन्होंने पूछा। भाई वो उनकी ज़ौजा मोहतरमा है, उनका पूरा हक है। फैमिली मैटर्स है, जैसे इमरान खान हर केस को मॉनिटर करते थे, उनका हक है। अब ये कहना कैसे नहीं है। और जब जराए जो बातें चला रहे हैं कि वोकला और इंसाफ लॉयर्स फॉर्म की तब्दीलियों में तब्दील कर दिया गया है। काजी अनवर जो है बहुत सीनियर आदमी है, बहुत ईमानदार आदमी है, उनको पीछे किसी जगह रखा हुआ था, उनको फ्रंट पे आना चाहिए था, और उन्होंने उनके ज़रिए वोकला की लिस्ट जो है ना वो मांग ली है। काजी अनवर और मुशाल यूसुफी वोकला के मामला पर रिपोर्ट पेश करेंगे, और हतमी मुशावरत का पाबंद भी जो है ना वो काजी अनवर को केसेस पर कर दिया है। और वोकला से इमरान खान साहब तक जो है ना, ये जो बातें वहाँ आ रही है, जो जंग में लिखी, मैं वो बातें कर रहा हूँ, पैगाम रसानी से रोक दी है। और इस हफ्ते खैबर पख्तूनख्वा के वोकला उहदेदारों की तब्दीली पर हतमी मुशावरत बुशरा बीबी से की गई। और ये सारे मामले में बुशरा बीबी साहबा ने इमरान खान साहब को बताया। काजी अनवर ने वोकला की खराबी और मसाइल पर बुशरा बीबी को ब्रीफ भी किया। देखिए कुछ इश्यूज़ ऐसे हैं जिसमें मैं इत्तफाक करता हूँ, बहुत से ऐसे मामले जो हमें टेकअप करने थे नहीं टेकअप किए, लेट कर दिए। अब मेरा इस पर नुक्ता नज़र, मैं इसीलिए अपने तौर पर सारे मामलों को उठाता रहता हूँ और मैं लेके जाता हूँ, और अदालतों के अंदर मैं लेकर गया हूँ। मैं खामोशी से नहीं बैठा, मैं फिर बताता चलूँ, मैं खामोशी से नहीं बैठा, और मैं एक एक इशूज़ को, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं वक्त के मुताबिक, हालात और के मुताबिक वो कोर्टों में चैलेंज करता रहूँ। वो बहुत से केसेस हैं, एक आध केस नहीं है, बहुत सारे केसेस हैं जिसमें ये मैंने इशूज़ उठाए हैं और मैंने अदालतों के सामने मैं लेकर गया हूँ। अब इसमें परेशानी की बात नहीं है। बुशरा बीबी का हक है, राइट है उनका, भाई ये क्या बात हुई करने की। ठीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से वो अपने मामला देखेंगे, लेकिन फौकियत जो है वो बुशरा बीबी को, ये मैं बड़ा वाज़ेह तौर पर समझता हूँ। अब इंटरनेट की तातुल की फराहमी और ये मैं इसको चैलेंज कर रहा हूँ, इस मामले को। पिटीशन मेरी CM पे भी तैयार हो रही है इंशाल्लाह अगले हफ्ते में, चूँकि छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली हैं, जजेस छुट्टियों पर गए हुए हैं, और मैं लेकर आ रहा हूँ इस सारे मामले को, और मैं कोर्टों में इस मामले को बिल्कुल छेड़ूंगा। मईशत को देखा ना, जहाँ पाकिस्तान की मईशत को दुनिया की सबसे ज़्यादा नुकसान इंटरनेट की तातुल ने फराहम किया है। एक साल में $1.5 अरब यानी $150 अरब अगर मल्टीप्लाई करें तो आपको अंदाजा हो जाएगा। अगर 250 से मल्टीप्लाई करें आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब शायद ISFC इतनी बैरूनी सरमायाकारी नहीं ला सके जितना अंदरूनी तौर पर हमने मईशत को नुकसान पहुँचाया। ये डान अखबार की रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान $1.62 अरब के मजमूई मालियाती असरात की वजह से इस फहरिस्त में सर फहरिस्त रहा। ये सूडान और म्यांमार जैसे
ممالک میں ہونے والے مالی نقصان سے زیادہ ہے، جو خانہ جنگی کا شکار ہیں۔ وی پی این کا جائزہ لینے کے لیے آزاد ویب سائٹ سے جاری کردہ رپورٹ میں کہا گیا عالمی سطح پر انٹرنیٹ کا خلل 78,788 گھنٹے جاری رہا، جسے مجموعی طور پر 7.69 ارب ڈالر کا مالی نقصان ہوا۔ اندازہ کریں کہ $1 بلین IMF کی جانب سے ملا اور 1.6 بلین ڈالر کا نقصان جو ہے وہ انٹرنیٹ کی سست روی اور بندشوں سے ہو گیا۔ یہاں تو سوچنا پڑے گا نا کہ ہم کہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ چلیں اگلے بنگلہ دیش جو حسینہ واجد ہیں ان کے حوالے سے میں بتاتا چلوں آپ کو، ان کی 16 سالہ حکمرانی کے خاتمے کے بعد جو عبوری حکومت ہے ملک میں تعلیمی نصاب میں تبدیلیاں متعارف کرا دی ہیں تاکہ تاریخی حقائق کو درست کیا جائے۔ یہ لوگ آتے ہیں اقتدار میں، اگر یہ ہر چیزیں اپنی مرضی کی طرف لے جاتے ہیں۔ نئی نصابی کتب کے مطابق بابائے قوم شیخ مجیب الرحمان کی بجائے جنرل ضیاء الرحمان کو بنگلہ دیش کے بانی کے طور پر تسلیم کیا جائے گا، اور 26 مارچ 1971 کو آزادی کا اعلان جنرل ضیاء الرحمان نے کیا تھا۔ اب اگلی جو بات آپ کے سامنے رکھ رہی ہے کہ پی ٹی آئی، یہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ مطالبہ تحریری طور پر کیوں نہیں دیتے، اس کی وجہ وہ کہہ رہے ہیں انہیں معلوم ہے، لیکن میں بات کروں گا تو متنازع ہو جائے گی۔ 3 سینئر ججز پر مشتمل جوڈیشل کمیشن کے مطالبے کے پیچھے لمبی کہانی، لیکن ایسا کرنا ہے ججز کو متنازع کرنے کی۔ رانا ثناء اللہ صاحب کو جھوٹ بولنے کی یہ عادت ہے۔ سینئر ججز کا یعنی اس میں ایسی کیا بات ہے؟ سینئر ججز میں حرض کیا ہے، پرابلم کیا ہے، ایشو کیا ہے؟ یعنی بھئی جوڈیشل کمیشن میں آپ نے حقائق بتانے ہیں نا، آپ نے جھوٹ تو نہیں ہے نا۔ یعنی جو چیزیں سچ ہے وہ سچ سامنے آنی ہے، اور سچ تو سامنے آنا چاہیے۔ اب سچ کو آنے سے سامنے روک تو نہیں نہ سکتے نا، یا آپ روک سکتے ہیں؟ آپ بتائیں نا، یا سچ کو آنے سے سامنے آپ روک سکتے ہیں؟ سچ کو آمنے سامنے آنے سے روک نہیں سکتے۔ سچ تو کسی نہ کسی ایک دن آنا ہے، اور جوڈیشل کمیشن یہی ہوگا۔ اور میں بار بار بتا کرتا ہوں، اگر عمران خان کو نہ گرایا ہوتا، نہ 9 مئی ہوتا، نہ 26 نومبر ہوتا، نہ یہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی باتیں ہو رہی ہوتی، کوئی ضرورت ہی نہیں تھی سارے معاملے کی۔ یہی تکلیف اور دقت جو ہے عمران خان نے اکیلے نے برداشت کی ہے۔ اچھا، جو سزائیں معاف کرنے کے عمل پہ میں پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، کچھ چھوٹی چھوٹی سزائیں تھیں۔ حسان نیازی نے کھل کے بات کی ہے اور بڑی واضح طور پر ہے، لیکن ابھی تک آپ دیکھیں نا، نہ ایویڈنس آئی ہے، نہ فیصلے آئے ہیں۔ ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں ہے کہ کیا کچھ ہے، یا تو پتہ ہونا کہ کیا ہونا ہے، اور یہ سارا کچھ سامنے آنے چاہیے کہ اپیلوں کا رائٹ ہے، اپیلوں کا رائٹ وہ اپیلیں اپنی لینی ہے۔ اسی لیے حسان نیازی نے کہا ہے کہ نہ، میں اپنے طور پر اس سارے معاملے کو، ایک بہت بڑا معاملہ جو پبلک انٹرسٹ میں بڑی زیادتی ہے اور حکومت وقت کی نالائکی ہے، جیسے دیکھیں FIA کے اندر یونان میں جانے کے لیے، یورپ جانے کے لیے لوگوں کا کیا حال ہوتا ہے، اس طرح اسکالرشپ جانے کے لیے کیس اب سامنے آ چکا ہے۔ اسکالر عمران طاہر کی بطور ضمانت جمع کے گارنٹی جعلی نکل آئی، ٹھیک ہے جی۔ اور سائنٹیفک ایگزامینیشن کے بعد دستوں میں فرق ہونے کے بعد، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہائر ایجوکیشن کو اسکالرشپ حاصل کرنے کے لیے بنائے گئے ضامن سے 2.5 کروڑ کی ریکوری سے روک دیا، اور آرڈر میں لکھا گیا HSC اسکالرشپ حاصل کرنے کے لیے جعلی دستاویز کا سہارا لینے والے PhD اسکالر اور متعلقہ آفیسرز کے خلاف مقدمہ درج کر کے کرمنل پروسیکیوشن شروع کر سکتا ہے۔ اور اس کو پتہ نہیں ہے کیا حالات ہونے، اور یہ سخت شرائط رکھنے کی اور گائیڈ لائن جاری کرنے کی بہت ضروری ہے۔ بڑی زیادتی ہو رہی ہے اور ہمیں خدا نہ کہنے کا روکنا ہے۔ اسی طرح اور ہے کہ ہمارے کئی شہری ہیں جو شادی کرتے ہیں، اب ان بچیوں کو تو وہ لے کے آتے ہیں یہاں پر، تعلیم کی اچھی سہولت ہو، یعنی وہاں اگر ہے نا، ایک ریسنٹ واقعہ جو پولش بیٹی کو ماں کی اجازت کے بغیر 2002 میں پولینڈ سے پاکستان لے آنے کا انکشاف ہوا ہے، اور جو شہری ہے اننا مونیکا واجسک بیٹی انیتا مریم خان شوہر سے واپس لینے کی درخواست پر یہ یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس محسن اختر کیانی نے سیکرٹری داخلہ کو IFI اور نادر افسروں مشتمل GIT تشکیل دینے کا حکم دیا ہے، اور ہوم ڈپارٹمنٹ IJ سندھ سے بچی اور اس کے والد کو ٹریس کرنے کے لیے مدد کی اپنا بات کی ہے، اور یہاں جو انیشل ڈیٹا ٹریس کرنے سے فیملی ٹری اور دیگر معلومات حاصل کر کے لوکیشن حاصل کرنے کا حکم دیا ہے۔ ساتھ ہی اپنا GIT عدیل خان جو ہے نا جی، شناختی کارڈ نمبر پر رجسٹرڈ موبائل فون کے سمز وغیرہ بھی۔ اب یہ بات بڑی واضح یہ ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ہمارے بچے ہیں وہ جا کے شادیاں کرتے ہیں، وہاں کر تو لی ہیں شادیاں، وہاں جب دیکھتے ہیں بچیاں بڑی ہو رہی ہیں، وہاں کا ماحول دیکھتے ہیں تو یہ پریشان ہوتے ہیں، پھر یہ کوشش کرتے ہیں۔ اور میں کئی لوگوں کو جانتا ہوں وہ پاکستان لے آتے ہیں، اور میں وہ لوگوں کے بارے میں بات بھی جانتا ہوں کہ وہ واپس بچیوں کو جا کے والدین سے ملاتے بھی ہیں۔ وہ والدین کو بعد میں احساس ہوتا ہے کہ ان کی بچی جو ہے نا وہ بہتر تربیت کے لیے لینے کے لیے۔ یہ میرا اپنا ایک نقطہ نظر ہے جو میں نے تحقیق کے بعد عرض کر رہا ہوں۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔